अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़हमुल कुरान कोर्स क्लास 3 में आप सबको खुशामदीद है। अहलन व सहलन मरहबा। आज का हमारा लेसन है पारा 1 सूरह फातिहा आयत 1 टू एंड। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह फातिहा से कुरान करीम का आगाज़ होता है और इसको ओपनिंग भी कहते हैं, खोलने वाली। फातिहा फ़तहुन से है जिसके माने होते हैं खोलना, चूँकि इस सूरत से कुरान करीम को खोला भी जाता है और नमाज में जो आगाज़ होता है सूरह फातिहा से भी होता है, इसलिए इसको सूरह फातिहा कहते हैं। इस सूरह का मारूफ और मशहूर नाम उम्मुल किताब या उम्मुल कुरान यानी किताब की माँ भी है, क्योंकि इसमें उम्मुल कुरान इसलिए इसको कहा जाता है। कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 6 मज़ामीन यानी कि 6 सब्जेक्ट को तफ़सील के साथ बयान फरमाया है। पहला तौहीद, दूसरा रिसालत, तीसरा क़यामत, चौथा अहकामात, पाँचवां ईमान वाले और छठा ना मानने वाले यानी काफिर हैं। तो कुरान करीम में सूरह फातिहा को उम्मुल कुरान कहा गया है, यानी इस कुरान करीम या किताब की माँ कहा गया है और इसमें सबसे पहला जो सब्जेक्ट है, जो मौजू है, वो तौहीद पर है। तौहीद तो वाहद से आपको पता ही है और अगर इसका वाव हटा देंगे तो ये अहद से हो जाता है और तौहीद के माने क्या होते हैं? अकेला, एक अकेला, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही वाहिद है और उसके साथ कोई भी शरीक नहीं है। तो तौहीद की 3 किस्में हैं, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा सिफ़ात और तौहीद रुबूबियत। तौहीद रुबूबियत, तो तौहीद रुबूबियत तीसरी इसकी किस्म है तौहीद की। तौहीद उलूहियत यानी कि तौहीद इबादत, इसमें इताअत और परस्तिश किसकी करी जाए? सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की। इताअत और परस्तिश यानी कि इताअत और इबादत सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की करी जाए। तौहीद रुबूबियत में क्या आता है? हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा मुदब्बिर सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह तबारक तआला है। तौहीद रुबूबियत में खालिक यानी पैदा करने वाला है, मालिक यानी हर चीज़ का वही मालिक है। देना और छीनना उसी के इख्तियारात में है। मुदब्बिर यानी कि सबसे बेस्ट प्लानर है, हर चीज़ का प्लानिंग करने वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुदब्बिर हैं। और खालिक के अंदर 3 सिफ़ात आती हैं, खालिक के अंदर 3 सिफ़ात आती हैं, नबातात, जमातात और हैवानात। जमातात यानी हर वो चीज़, यानी जो जमी हुई है, यानी पहाड़ वगैरह। नबातात यानी कि वो मखलूक जो पेड़-पौधे हैं। हैवानात यानी कि जो चलने वाले हैं, दौड़ने वाले हैं, रेंगने वाले हैं, यानी कि तमाम जानवर। ये सारे के सारे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पैदा किए हैं और ख़ुद इंसान को भी। ये सारी की सारी सिफ़ात तौहीद रुबूबियत में आती है। फिर तौहीद उलूहियत में इबादत और परस्तिश सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की जाए, अल्लाह के सिवा किसी की नहीं की जाए। और सारी की सारी इबादत और सारी की सारी जो अल्लाह की जो इबादत है, अल्लाह के लिए परस्तिश है, सिर्फ़ अल्लाह के लिए और किसी के लिए नहीं है। तो हमारा सजदा, हमारी नमाज़, हमारा झुकना, हमारा जो भी अल्लाह के लिए इबादत की जाती है, वो सिर्फ़ अल्लाह के लिए है और किसी के लिए नहीं है। बाज़ वक़्त देखा है ना आप लोगों ने बहुत सारे लोग कुर्बानियाँ कराते हैं, किसी बुज़ुर्ग के नाम पे, कोई देग पकवाते हैं किसी हस्ती के नाम पे, किसी और हस्ती के नाम पे और फिर रोज़े भी रखते हैं किसी और हस्ती के नाम पे। तो जितनी भी इबादत के अहकाम हैं और सजदा है, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए है। सिर्फ़ झुकना भी है तो अल्लाह के लिए। बाज़ वक़्त देखते हैं कि सलाम करते वक़्त या आदाब करते वक़्त लोग झुक जाते हैं, तो वो भी सही चीज़ नहीं है। तो इशारतन भी नहीं झुकना सही है किसी के आगे, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के आगे झुकना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के अलावा कोई और नहीं जिसके आगे झुका जाए, क्योंकि अल्लाह ही हमारा खालिक है, वही हमारा रब है, उसी ने हमको पैदा किया है और हम उसी की इताअत करने वाले हैं। और हर किस्म की इबादत हमारी, चाहे कौली है, चाहे अमली है, चाहे क़ल्बी है, हर तरह से हमारी जो इबादत है, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए है। तो तौहीद उलूहियत में तौहीद इबादत आता है, जो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए है। फिर तौहीद अस्मा और सिफ़ात, सिफ़ात का एक मान, इसमें जो है बहुत सारे 99 जो नाम आते हैं अल्लाह तबारक तआला के, वो सारे के सारे हैं। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सुनने वाला है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानने वाला है, अल्लाह तबारक तआला देखने वाला है, अल्लाह तबारक तआला हर जगह जो है अपने इल्म की बिना पे मौजूद है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो 99 सिफ़ात है, अगर किसी की और की तरफ ये मंसूब करी जाती है, तो ये भी क्या है? तौहीद की जगह उसके अंदर शिर्क आ गया। अगर किसी ने ये सोचा कि हमारे फला-फला जो है पीर या जो बहुत मुअज़्ज़ज़ जो शख़्स हैं,
ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا رتبہ دیا ہے کہ ہم یہاں پکار رہے ہیں اور وہ ہماری بات یہاں سے سن رہے ہیں. تو یہ جو صفات ہے تو یہ اللہ کی صفات ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کی صفات ہے ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ عالم الغیب ہے. غیب کے جانے کے لیے لوگ پھر کیا کرتے ہیں، جو تاش پتے یا جو ہے انسان کسی کے پاس جاتا ہے جاننے کے لیے فال گیری کرواتا ہے، یا جو طرح کی جو بھی آج تدبیریں ہوتی ہیں، یہ سب چیزوں کی وجہ سے جو انسان راہ سے بھٹکتا ہے تو یہ بھی شرک ہوتا ہے. غیب کا علم صرف اللہ کو ہے. غیب کا علم تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی اور کو دیا ہی نہیں. اتنا دیا جتنا اللہ نے چاہا. انبیاء کو دیا لیکن اتنا جتنا اللہ نے چاہا. کوئی بھی نہیں جاننے والا ہے غیب کو. لیکن جب انسان پہ مشکلات آتی ہیں تو انسان اتنا پریشان ہو جاتا ہے، اتنا اتنا گھبرا جاتا ہے کہ وہ غیر اللہ کے آستانے پہ چلا جاتا ہے کہ بتائیے میرے کیا چوریاں کس نے کی، بتائیے میرے گھر میں شادیاں کیوں نہیں ہو رہی ہے، بتائیے میرے کیا بچے کی جاب کیوں نہیں لگ رہی ہے، بتائیے میرے گھر میں بچے کیوں نہیں ہو رہے، بتائیے اور بتائیے اور بتائیے. تو پھر اس نے شرک کیا. یہ شرک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 99 اسماء صفات ہیں، اور وہ جو صفات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے اگر وہ صفات بھی کسی نے اور کسی شخص نے کسی اور کی طرف منسوب کیا تو وہ بھی شرک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے 99 اسماء و صفات ہے. یا رحمان، یا رحیم، یا مالک، یا قدوس، یا سلام، یا مومن، یا مہیمن، یا عزیز، یا جبار، یا متکبر، یا خالق، یا مالک. اس طرح سے 99 صفات ہے. تو انسان بس یہی سوچے کہ ہم اگر اپنے دل میں بھی پکاریں گے تو ہمارا رب سن لے گا. اللہ کے سوا کوئی اور ہستی ہے ہی نہیں جو ہماری پکار سن سکے، ہماری دعا سن سکے. ہمارا جو پکارنا ہے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. صرف اس کے علاوہ اور کوئی نہیں سن سکتا ہے. صرف ہمارے رب کے علاوہ کوئی اور ہمارا جو ہے فیوچر نہیں جان سکتا ہے. صرف ہمارے رب کے علاوہ ہماری کوئی تدبیر نہیں کر سکتا ہے. صرف ہمارے رب کے علاوہ کسی اور میں کوئی طاقت نہیں ہے. ساری کی ساری اسماء صفات صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے. تو یہ ہے توحید اسماء صفات. تو قرآن کریم میں سورہ فاتحہ کو اسی لیے ام القرآن کہا گیا ہے کیونکہ اس میں سارے کے سارے مضامین کو اکٹھا کر دیا گیا ہے. تو توحید بھی اسی میں سے ایک ہے. تو ان 6 مضامین کا خلاصہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں فرمایا ہے. آیت 1 اور 2 میں، یعنی کہ 1 اور 2 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم میں توحید کو بیان فرمایا گیا ہے. اس میں توحید آ گئی ہے، یعنی کہ اس میں بندہ کہتا ہے سب طرح کی تعریف صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے جو بہت مہربان ہے، جو نہایت رحم کرنے والا ہے. اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اس میں قیامت کو بیان فرمایا گیا ہے، آخرت کے دن کو اس میں بیان فرمایا گیا ہے. جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اس میں احکامات کو بیان فرمایا گیا ہے. پھر جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین تو اس میں توحید رسالت ماننے والے کا بیان فرمایا گیا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین میں نہ ماننے والوں کو بیان فرمایا گیا ہے. جنہوں نے مان لیا تو انعمت علیہم میں وہ کیٹیگری میں رکھے گئے، اور جنہوں نے نہیں مانا تو وہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین میں وہ شامل کیے گئے. تو یہ سارا کا سارا ان 7 آیتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خلاصہ کیا ہے. تو اسے یہ سورہ فاتحہ میں پورے قرآن کریم کا خلاصہ ہے، اسی لیے اسے ام القرآن کہا جاتا ہے. پورے قرآن کی ماں ہے. اس میں اس کے بہت سارے نام ہیں. تو کسی چیز کی جب بہت ساری اس کی فضیلت ہوتی ہے اس وجہ سے اس کے بہت سارے نام بھی رکھے جاتے ہیں. سورہ فاتحہ کے بہت سارے نام ہیں. اس کو الشافی کہتے ہیں، دم کہتے ہیں، شفا کہتے ہیں، الصلاۃ کہتے ہیں، اور سبع مثانی کہتے ہیں، ام القرآن کہتے ہیں، سورہ حمد کہتے ہیں، سورہ فاتحہ کہتے ہیں. یہ سارے کے سارے نام اس کے ہمیں حدیثوں سے پتہ چلتے ہیں. تو اس کے بہت سارے نام ہیں. قرآن مجید کے آغاز میں لکھا ہونے کی وجہ سے اس کو سورہ فاتحہ بھی کہتے ہیں کیونکہ اسی سے ابتدا ہوتی ہے. اور نماز میں بھی جو ہم قرات پڑھتے ہیں ہم سب اسی سے ابتدا ہوتی ہے نماز کی بھی. اسے ام الکتاب کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. سورہ فاتحہ کو ام القرآن یا ام الکتاب یا سبع المثانی بھی کہتے ہیں. اس کو قرآن کریم کی عظیم اس کو قرآن عظیم بھی کہا جاتا ہے. اور اس کو الصلاۃ بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ نماز میں پڑھی جاتی ہے، اور بغیر سورہ فاتحہ کے نماز بھی نہیں ہوتی ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو اس کی نماز بھی نہیں ہوئی. اور حدیث قدسی میں بھی آتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان 2 حصوں میں تقسیم کر لیا ہے. میرا بندے کے لیے وہ کچھ ہے جو وہ سوال کرتا ہے. بندہ جب کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری تعریف کی. اور جب وہ کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا کی. اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی اور یوں بھی فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے میرا معاملہ اپنے میرے سپرد کر دیا۔ بندہ جب کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور میرے بندے کے لیے وہ کچھ ہے جس کا وہ سوال کرے۔ اور جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے، اور جو میرے بندے کے لیے وہ کچھ ہے جس کا وہ سوال کرتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی کتاب التفسیر کی حدیث میں سے ہے، حدیث نمبر ہے 390۔ سورہ فاتحہ کی جیسی صورت نہ تورات میں ہے نہ انجیل میں ہے، کہیں نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اللہ نے اس صورت جیسی صورت نہ تو تورات میں نازل فرمائی اور نہ انجیل میں نازل فرمائی اور نہ زبور میں، اور یہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس صورت کو نازل فرمائی، اور یہ 7 مثانی ہے۔ یہ مسند احمد کی حدیث میں سے ہے۔ تو سورہ فاتحہ کی بہت فضیلت آئی ہے، سورہ فاتحہ میں بہت ساری فضیلت آئی ہے۔ سورہ فاتحہ کے شان نزول کے بارے میں سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے اوپر کی طرف سے بڑے زور سے دروازہ کھلنے کی آواز سنی، تو انہوں نے اپنا سر اٹھایا اور فرمایا آج آسمان کا وہ دروازہ کھلا گیا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھلا تھا، اور اس سے ایک فرشتہ اترا، اور پھر فرمایا اس دروازے سے یہ فرشتہ زمین پر اترا ہے، یہ آج کے دن سے پہلے کبھی نہیں اترا۔ اس فرشتے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور کہا آپ کو ان دو نور کی خوشخبری ہے جو آپ کو عنایت ہوئی ہے، اور یہ آپ سے پہلے کبھی بھی کسی نبی کو عطا نہیں ہوئی ہے۔ ان میں سے ایک سورہ فاتحہ ہے اور دوسرا سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات ہے۔ جب آپ بھی ان دونوں میں سے کوئی بھی حرف تلاوت کریں گے تو آپ کو مانگی ہوئی چیز ضرور عطا کی جائے گی، یعنی کہ اگر کسی کو دعا قبول کرانی ہے اللہ سے اور اللہ سے مانگنا ہے تو انسان سورہ فاتحہ پڑھے اور آخری کی 2 آیتیں پڑھے سورہ بقرہ کی، تو جب یہ مانگی جاتی ہے اس طرح سے اور اول آخر درود شریف بھی پڑھے تو پھر دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو اعوذ کو تعوذ کہتے ہیں، تعوذ کی تفسیر میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آراف آیت نمبر 199 اور 200 میں فرمایا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ اے پیغمبر، جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے اگر آپ کو شیطان کا کوئی وسوسہ آپ کو ابھارے تو اللہ کی پناہ مانگے، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا ہے اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے، تو جب قرآن کریم کا آغاز کرے تو انسان کو چاہیے کہ وہ انسان تعوذ و تسمیہ پڑھ لے، کیونکہ اللہ کا حکم ہے، اور انسان جو ہے اپنے دشمن سے اپنی حفاظت کر لے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ یہ شیطان جو ہے شیطانی دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے استاذہ کی بہت سخت ضرورت ہے، استاذہ کو اختیار کیا جائے، کیونکہ اس کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے، کوئی اور چارہ نہیں ہے، اس لیے کہ وہ حسن سلوک اور کسی احسان کو قبول نہیں کرتا ہے۔ ایک جو دشمن انسان ہوتا ہے اس کے ساتھ آپ اگر حسن سلوک کریں اور احسان کا رویہ کریں اس کا دل پسیج جاتا ہے، لیکن ابلیس ایک آپ کا دشمن جو ایسا آپ کو دکھتا بھی نہیں ہے تو اس کے ساتھ حسن سلوک اور کوئی بھی احسان وہ قبول نہیں کرتا ہے، اس کی پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ انسان کو تباہ اور برباد کر دے۔ اس لیے اس کے اور انسانوں کے باپ یعنی آدم علیہ السلام کے بیچ پہلے ہی شدید عداوت چلی آ رہی ہے۔ تو آدم علیہ السلام یعنی سارے انسانوں کے ابا آدم علیہ السلام اور شیطان کے بیچ کی جو عداوت ہے بہت پہلے سے ہی چلی آ رہی، جب یہ دنیا بنائی گئی تھی۔ تو جب بھی انسان جو ہے تلاوت کرے تو اس کے لیے چاہیے کہ وہ انسان اللہ کی پناہ مانگ لے، شیطان مردود جو ہے اس سے بچ جائے۔ تو اس نے کیونکہ شیطان مردود کیا ہے، اس نے ہمارے والد آدم علیہ السلام کو قسم کھا کر کہا تھا کہ میں آپ کا خیر خواہ ہوں، اور اس نے جھوٹ بولا تھا ان سے کہ جو ہے کہ میں تو بس کیا ہے، میں تو آپ کو بس ایسے ہی کہہ رہا تھا۔ اس نے پہلے آدم علیہ السلام سے کہا جنت میں کہ آپ اس درخت کا جو ہے پھل کھا لیجئے اور دیکھ لیجئے آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس جنت میں قائم رہیں گے۔ اس طرح سے اس نے وسوسے ڈالے آدم علیہ السلام کے دل میں، اور قسمیں کھا کھا کر اس کو آدم علیہ السلام کو بہکا دیا تھا۔ اور اس کے بعد جب اس کو نکالا جا رہا تھا، جی، تو ابلیس نے ہمارے ابا یعنی آدم علیہ السلام سے قسمیں کھا کھا کر کے ان کو جنت سے نکلوا دیا، اور کہتا تھا کہ آپ اس درخت سے پیڑ کے جو درخت ہے اس سے پھل کھا لیجئے تو آپ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے
जन्नत में हमेशा के लिए रहेंगे, हो सकता है कि आप वरना निकल ना जाए। तो इस तरह से उसने बहका दिया था आदम अलैहिस्सलाम को, और इससे पहले से वो अल्लाह सुब्हानहू तआला से वादा कर चुका था। सूरह स्वाद आयत नंबर 83-82 में आता है, फ़बिइज़्ज़ती का लउग़वियन्नहुम अजमईन इल्ला इबादका मिनहुमुल मुख़लिसीन, कि बस मुझे तेरी इज्जत की कसम है, मैं उन सबको बहकाता रहूंगा सिवाय उनके जो तेरे मुखलिस बंदे हैं। तो इस तरह से अब वो अल्लाह की कसम खा कर आया है कि जब वो जो है आप सारे के सारे इंसानों को जरूर बहकाएगा, लेकिन मुखलिस बंदे वो हैं जो अल्लाह के लिए उन्होंने अपने आप को खालिस कर लिया है। वो उठते हैं तो अल्लाह के लिए, वो सोते हैं तो अल्लाह के लिए, वो जब उनका सवेरा होता है तो दुआओं से आगाज होता है, अज़कार से होता है। तो सुबह शाम के अज़कार बहुत इंपॉर्टेंट है। एक इंसान जो ऐसा दुश्मन हमारे पीछे लगा है, जिसको हम देख भी नहीं सकते हैं, जो हमारे सामने मौजूद है लेकिन हम उससे मुकाबला नहीं कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने जब हुक्म दिया है सूरह आराफ की आयत नंबर 200 और 199 में, तो हमें क्या चाहिए कि जब भी हमें कोई वसवसा आए या कोई भी ऐसा जो बात आए बुरी बात, तो फौरन हम लोग क्या करना चाहिए, अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। अल्लाह की पनाह में कब आ सकता है, ये ताऊज़ तस्मिया पढ़ के। और कुरान करीम जब भी पढ़े इंसान, ताऊज़ तस्मिया पढ़े, सुबह शाम के अस्कार से इंसान जो है शैतान से हिफाजत रहती है। कुरान करीम की तिलावत और ज़िक्र से भी इंसान जो है शैतान से बचा रहता है, और अल्लाह का जो है ज़िक्र करता रहे, इससे भी शैतान दूर हो जाता है। और आयतल कुर्सी से और फलक नास आहद से, यानी कि मावज़तैन से भी, और सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत, और सूरह बकरा जिस घर में पढ़ी जाती है शैतान उस घर से भाग जाता है, 3 दिन तक उस घर में नहीं आता। और अज़ान से भी भागता है शैतान, लेकिन फिर जब नमाज़ होती है तो वो आ जाता है, क्योंकि उसने कसम खाई है ना। कैसे कसम खाई? फ़बिइज़्ज़तिका लअग़वियन्नहुम अजमईन, कि मैं तेरे इज़्ज़त की कसम खाता हूँ। किसकी कसम खाई? अपने रब की इज़्ज़त की कसम खाकर अल्लाह से वादा करके आया है। तो इस्ताज़ा यानी कि जो ताऊज़ है, वो तिलावत से पहले पढ़ना भी ज़रूरी है, क्योंकि उसको पता है कि इंसान को कामयाबी किससे मिल सकती है। कुरान करीम को पढ़ के एक इंसान कामयाब हो जाएगा। अगर इसको इस कुरान करीम से हिदायत मिल गई, तो ये क्या हो जाएगा? जन्नत का मुस्तहक हो जाएगा। इसलिए वो शैतान जब भी कुरान करीम आप पढ़ेंगे, तब-तब आपके पास आएगा, और जब आप इसके तालिबे इल्म बन जाएँगे, तब तो सबसे बड़ा आपका दुश्मन हो जाएगा। हो सकता है वो आपके पास किसी बुरे जो है दोस्त होते हैं उनकी शक्ल में आए और कहे, तुमने ये कौन सा रास्ता इख्तियार कर लिया है, क्यों इसमें जुटी हुई हो, क्यों इसमें लगी हुई हो, क्या तुम्हें मिल रहा है, होगा जो देखा जाएगा, अल्लाह गफूरुर रहीम है, माफ कर देंगे। इस तरह के वसवसे आते हैं, वो अपने चेलों को भेजता है, इंसानी शक्लों में होते हैं वो, जो भी आपको कोई भी रास्ता से रोके दीन से और कुरान से पीछे हटाने की, तो बस सोच ली कि वो नहीं है, वो उसके चेले होते हैं। और उसके जो चेले वही जो इंसान भी बन जाते हैं, जो मुसलसल जो कुरान और सुन्नत से दूर होते हैं। कुरान करीम में भी आता है कि जब इंसान अल्लाह से, दीन से और कुरान से दूर होता है, तो उसके ऊपर एक शैतान उसका साथी मुसल्लत हो जाता है, जो अल्लाह के करीब उसको जाने भी नहीं देता है। तो हमें चाहिए कि जब भी हम कुरान करीम का आगाज़ करें, तो अल्लाह की पनाह माँगे और अल्लाह की पनाह में आ जाएँ। और हमें ये बात पता भी चलती है कि जो हदीसों से बात पता चलती है, जब गुस्सा आता है, तो गुस्सा उसका खुद का नहीं होता है, वो शैतान उसको ला देता है। तो गुस्सा जो क्या है, शैतान की तरफ से होता है। तो गुस्से में जब इंसान को चाहिए कि बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, तो अपने जो पोज़ीशन है वो चेंज कर ले। खड़ा है तो बैठ जाए, बैठा है तो लेट जाए, फिर उसको जल्द से जल्द पानी पिला दिया जाए। पानी, आग का तोड़ क्या है? पानी है ना। तो शैतान गुस्सा दिलाता है इंसान को, इतना ज़्यादा डिप्रेशन में भी ले जाता है कि बाज़ वक़्त इंसान इतने मायूस हो जाते हैं, शैतान मायूसी की तरफ ले जाता है और अल्लाह ताला उम्मीदों की तरफ ले जाता है। और उम्मीद का जो अपोज़िट है, वो मायूसी है। शैतान इंसान को इतना मायूस करता है, मायूस होते-होते इंसान अपने आप को ख़त्म भी कर देते हैं बाज़ औक़ात। तो कभी भी, कोई भी ज़िंदगी की कैसी भी मुश्किल हो, इंसान को कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। हमेशा अल्लाह से उम्मीद रखें। एक दरवाज़ा बंद होता है तो दूसरा खुलेगा, दूसरा बंद होता है तो तीसरा खुलेगा, तीसरा बंद होता है तो चौथा खुलेगा, और चौथा दरवाज़ा अगर खुलता है तो उन सब तीनों दरवाज़ों से अफ़ज़ल होता है, क्योंकि अल्लाह क्या है? बेस्ट प्लानर है। हमें नहीं पता कि हमारे फ्यूचर में क्या बेहतर है हमारे लिए। अल्लाह ताला आपसे बहुत मोहब्बत करता है। उसने आपके लिए बेहतरी की, हर काम में बेहतरी की, लेकिन इंसान पर जब मुसीबत आती है, तो शैतान क्या करता है? उसको मायूसी दिलाता है। देखो, तुम्हारे पर तो मुसीबत आ गई है, तुम्हारे साथ ऐसे ही हुआ, और तुम बहुत जो है, पूरे जहान में कितने अरबों-खरबों लोग हैं, इतने पूरे जहान में क्या तुम ही मिले थे? तुम्ही को तुम्हारा घर देख लिया है ऊपर वाले ने, है ना? इस तरह से सख्त मायूसी ले जाता है, और गम को इतना बड़ा करके दिखाता है कि बाज़ वक़्त इंसान जो अपने आप को ख़त्म तक कर लेते हैं, हलाकत में, अगर ख़त्म भी नहीं करते तो हलाकत में डाल लेते हैं, डिप्रेशन हो जाता है इंसान को, और सख्त से सख्त इंसान परेशानियों का शिकार हो जाता है फिर।
بعض वक़्त कुछ लोग लड़ते भी हैं, झगड़ते भी हैं और नहीं अपने आप को हलाकत में डालते हैं, तो आपस में लड़ाई झगड़ा करते हैं, झगड़ा, फ़साद, लड़ाई, गुस्सा, गर्मी। तो क्या है जब इंसान को गुस्सा आए तो फिर इंसान को चाहिए है कि वो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े और पानी पिए और अपनी पोज़ीशन बदल ले। क्योंकि वो दुश्मन है। वो घरों में सुकून उसको पसंद नहीं है और ख़ास करके शौहर और बीवी में सुकून उसको पसंद नहीं है। वो समंदर के तख़्त पे बैठता है और जब उसके चेले जाते हैं तो कहता है सारे चेले बताते दिन भर की रिपोर्ट देते हैं कि मैं ये काम करके आया हूँ, मैं ये काम करके आया हूँ, सबकी सुनता है। लेकिन जब एक चेला आता है, वो कहता है कि मैं शौहर और बीवी में झगड़ा करा कर आया हूँ, तो शैतान अपने तख़्त से उठता है, उसको गले लगा लेता है कि तूने तो बड़ा ज़बरदस्त काम किया। तूने तो बहुत अच्छा काम किया है और तू तो मेरा सच्चा शागिर्द है, इस तरह से उससे खुश हो जाता है। तो अगर देखा जाए तो जो शैतान है, वो काफ़ी जो है अल्लाह ताला ने उसको क़ुव्वत भी दी है। वो हर तरह से उसको क़ुव्वत भी है दी है, बहुत ताकतवर भी है। लेकिन जब मोमिन बंदे होते हैं और जब वो समझ जाते हैं कि मेरे अंदर जो ये बुराई आ रही है, ये वसवसे आ रहे हैं शैतान की तरफ से हैं, तो वो रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून इस तरह से अल्लाह से पनाह तलब करते हैं और अपनी जो है इलाज करते हैं और ज़िक्र करने लगते हैं, कुरान से अपना इलाज करते हैं, तो फिर वो समझ जाते हैं कि ये जो है शैतान की तरफ से है। क्योंकि शैतान का काम ही क्या है? इंसान को परेशान करना, परेशान करके मुसीबतों में मुब्तला करना। तो इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तानुन व कफ़ा बिरब्बिका वकीला अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सूरह बनी इस्राइल में आयत नंबर 65 में, बेशक जो मेरे मुख़लिस बंदे हैं, उन पर तेरा कुछ ज़ोर नहीं चलेगा और अल्लाह ताला जो है आपका मददगार और कारसाज़ है, यानी कि जो भी अल्लाह से मदद माँगेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाएगा। तो इंसानी दुश्मन से जंग के लिए फ़रिश्ते भी नाज़िल हुए थे, जैसे जंग बदर में हुआ था। तो जब इंसानों से इंसानियों की जंग थी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़रिश्तों को भी भेजा था, जिससे मुसलमान को कोई ज़ाहिरी और इंसानी दुश्मन से कत्ल कर भी दे तो शहीद भी हो गए। यानी कि उन्होंने कत्ल किया, इंसानों ने इंसानों को कत्ल किया, कुफ़्र और ईमान की जब जंग हुई, कुफ़्र वालों ने ईमान वालों को जब जंग की जो है जंग से कत्ल भी कर दिया, तो मरने वाला शहीद कहलाया और वो शहीद भी हो गए। लेकिन क्या थे? ये तो बातिनी दुश्मन ये जो मतलब कि ज़ाहिरी दुश्मन थे, उनकी दुश्मनानी ज़ाहिर हो गई। लेकिन आप सोचिए कि शैतान वो हमारा दुश्मन ऐसा दुश्मन है जो हमें दिखता नहीं है और वो ऐसा बड़ा जो है ऐसा दिखाई ना देने वाला दुश्मन है जो शैतान इंसान को जो दिखाता है मगर इंसान शैतान को नहीं देख सकता है ना। इंसान शैतान को नहीं देख सकता लेकिन शैतान इंसान को हर वक्त देखता है। इसलिए शैतान के शर से और वसवसे से बचने के लिए इस्ताज़ा के साथ-साथ उसकी जो है उस ज़ात गिरामी यानी कि अल्लाह तबारक तआला की भी हमें मदद माँगनी चाहिए। जो शैतान दिखता भी नहीं है और हमें क्या है और ना हम उसको देख सकते हैं। इस्ताज़ा ये है कि हर शरीर के शर से बचने के लिए अल्लाह ताला की तरफ से पनाह ली जाए और उसकी जानिब से वाबस्ता हो जाए। अरबी ज़बान में इयादा का लफ्ज़ दफ़ा शरई के लिए आया है। तो इस्ताज़ा के माने क्या है? आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इस्तिआज़ा कहते हैं इसको। इसके माने ये हुए कि मैं अल्लाह की बारगाह में उस अम्र यानी शैतान मरदूद से पनाह लेता हूँ कि वो दीन और दुनिया में मुझसे कोई नुकसान पहुँचा सके या मुझे उस काम से रोक सके जिसके करने में मुझे कोई हुक्म दिया गया या मुझे किसी ऐसे काम पर उभारे जिससे मुझे मना किया गया है। क्योंकि शैतान से इंसान को सिर्फ़ अल्लाह ही बचा सकता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसीलिए हुक्म दिया है कि शैतान इंसान का मुकाबला हुस्न सलूक और एहसान से किया जा सकता है ना। कैसे? कि हम कहें कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कि हम अल्लाह की पनाह माँग लें शैतान के मरदूद से। तो लफ्ज़ शैतान की वजह से तो लफ्ज़ शैतान क्या है? अरबी में शा, शीन, तौ, नून से है, जिसके माने होते हैं दूर होने के। तो शैतान क्या है? शैतान को अल्लाह ने अपनी रहमत से दूर कर दिया गया। शैतान इसलिए कहा जाता है कि वो अल्लाह ताला की रहमत से अब जो है क़यामत तक के लिए अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया गया। अपने फ़िस्क़ और नाफ़रमानी और तकब्बुर की वजह से हर ख़ैर व भलाई से वो दूर कर दिया गया। क्योंकि जो है उसने इतनी ज़बरदस्त नाफ़रमानी की थी ना और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको सजदा करने का हुक्म दिया था, लेकिन उसने क्या कहा था कि मैं बेहतर हूँ। उसने क्या कहा था कि मैं बेस्ट हूँ, मैं जो है इससे बेहतर हूँ। तकब्बुर की वजह से वो अल्लाह की रहमत से दूर हो गया। बाज़ औक़ात जो माएँ होती हैं अपनी बच्चों को भी क्या कहती हैं, बड़ा शैतान हो गया है ना। आप सोचिए शैतान का जो लफ्ज़ है कितना बुरा है। कभी भी बच्चों को शैतान नहीं कहना चाहिए, किसी बच्चे को भी शैतान नहीं कहना चाहिए, यानी किसी भी इंसान के बच्चे को तो कभी शैतान कहना ही नहीं चाहिए क्योंकि वो शैतान क्या है? अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया गया, जिसके माने हैं दूर होने के, जो अल्लाह की रहमत से
اپنی نافرمانی اور جو ہے گناہ کی وجہ سے دور کر دیا گیا۔ اور رجم، رجم کے معنی کے شیطان الرجیم کہتے ہیں نا، تو رجم مرجوم کے معنی میں کیا ہے؟ تو ہر قسم کی خیر سے دور ہو جائے۔ شیطان الرجیم کے معنی کیا ہے؟ رجیم، تو رجیم کے معنی ہے ہر قسم کی خیر سے دور ہو جانا۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے معنی کیا ہوتے ہیں کہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ کی فضیلت، تو ایک صحابی سے روایت ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گدھے پر آپ کے پیچھے سوار تھے، کہتے ہیں کہ گدھا ذرا سا پھسلا تو میں نے کہا کہ شیطان کا برا ہو، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ یہ نہ کہو کہ شیطان کا برا ہو، کیونکہ اس سے شیطان پھول جاتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی قوت کے ساتھ اسے گرا دیا، اور اگر تم بسم اللہ کہو تو اس سے شیطان اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے، یہاں تک کہ مکھی سے بھی چھوٹا اور حقیر ہو جاتا ہے۔ یہ مسند احمد کی حدیث میں سے ہے۔ تو ہر کام میں شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ہر عمل اور قول کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ خطبہ کے شروع میں بھی مستحب ہے۔ بیت الخلاء میں بھی داخلے کے وقت بھی بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے، کیونکہ حدیث سے یہ ثابت ہے کہ وضو کے شروع میں بھی بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ہر کام سے پہلے بسم اللہ کرنا مستحب ہے۔ تو کوئی بھی کام جب بھی شروع کریں، اس کا آغاز کریں، ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھ لینا ضروری ہے۔ سورہ فاتحہ۔ الحمد للہ رب العالمین، سب طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ حمد، الحمد للہ کس سے ہے؟ حمد سے ہے۔ الحمد، حمد کے معنی کیا ہے؟ الحمد للہ کے معنی ہے کہ شکر صرف اللہ کے لیے خاص ہے، اس کے سوا جن معبودوں کی عبادت کی جاتی ہے یا اس سے جو کہ بھی مخلوق پیدا فرمائی ہے، ان میں سے کوئی بھی اس کا مستحق نہیں ہے۔ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے جو ہے سارے کی ساری عبادت خاص ہے، اور جو بھی اس نے پیدا کی مخلوق فرمائی ہے اس میں سے بھی کوئی بھی ایسا نہیں جس کی عبادت کی جائے، چاہے وہ چاند سورج ہو، سب زمین آسمان ہو، کوئی بھی مخلوق ہے، کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ اس لیے اس نے اپنے بندوں کو ان تمام بے حد اور حساب نعمتوں سے سرفراز فرمایا جنہیں اس کے سوا کوئی شمار نہیں کر سکتا۔ اس نے اپنی اطاعت کرنے کے لیے تمام اسباب عطا فرمائے، فرائض ادا کرنے کے لیے اپنے بندوں کو تمام جسمانی طاقتوں سے نوازا، اور پھر دنیا میں رزق کی فراوانی عطا فرمائی، اور زندگی بسر کرنے کے لیے کسی حق کے بغیر انواع اقسام کی نعمتوں سے سرفراز فرمایا، اور اس نے ہمیں ان اسباب کے بارے میں بھی بتلایا ہے نا، اور انہیں اختیار کرنے کی بھی دعوت دی۔ یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا، ہر چیز کو پیدا کرنے کے بعد ان سب کے ہمیں استعمال کرنے کے طریقے بھی بتائے۔ تو الحمدللہ ثنا کا کلمہ ہے، اس کے ساتھ اللہ نے خود اپنی ثنا بیان فرمائی ہے، اور اس کے ضمن میں اپنے بندوں کو بھی اس نے یہ بھی حکم دیا کہ وہ اس کی ثنا بیان کریں۔ گویا اس نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جب میری ثنا بیان کرنے لگو تو کہو الحمدللہ۔ ابن جریر کہتے ہیں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ الحمدللہ کہنے سے اللہ تعالیٰ کے اچھے نام اور بلند صفات کے ساتھ اس کی ثنا ہے، الشکر اللہ کہنے سے اس کی نعمتوں اور اس کے احسانات کے ساتھ اس کی ثنا ہے۔ تو جیسے کہ ایک کلمہ آتا ہے یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلالک وجہک وعظیم سلطانک، تو تو اللہ عز و جل نے ان فرشتوں سے فرمایا، یعنی کہ یہ جو کلمہ ہے یہ تعریفی کلمہ ہے، بہت ہی خوبصورت کلمہ ہے، تو اس میں حمد کی گئی ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے بندوں سے یہ کہا کہ اے پروردگار، اس سے دونوں فرشتے حیران و پریشان ہو گئے، یعنی جس بندے نے یہ کلمہ پڑھ لیا یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلالک وجہک وعظیم سلطانک، تو فرشتوں میں ہلچل مچ گئی اور وہ پریشان ہو گئے، انہیں معلوم نہیں تھا کہ وہ اس کا اجر ثواب کیسے لکھیں، لہٰذا وہ آسمان کی طرف چڑھ گئے اور بارگاہ الہی میں انہوں نے عرض کی، اے ہمارے رب، تیرے ایک بندے نے ایک ایسا کلمہ کہا ہے جس کے بارے میں ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ہم اس کا اجر ثواب کیسے لکھیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا حالانکہ وہ خوب جانتا ہے اس کے بندے نے کیا کہا ہے، میرے بندے نے کیا کہا، تو انہوں نے عرض کی پروردگار تیرے بندے نے یہ کلمات کہے ہیں، تو اللہ عز و جل نے ان فرشتوں سے فرمایا اس کلمے کو اسی طرح لکھ لو جس طرح میرے بندے نے کہا ہے، حتیٰ کہ جب وہ میری ملاقات کے لیے آئے گا تو میں خود اسے اس کی جزا دوں گا۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث 3801 میں ہے۔ تو سب طرح کی تعریف کس کے لیے ہے؟ الحمدللہ کے معنی ہوتے ہیں ہر طرح کی تعریف صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے۔
तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह यानी तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है, उसके लिए ख़ास है, क्योंकि तारीफ़ का असल मुस्तहक़ और सज़ावार सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ही है। किसी के अंदर कोई खूबी, हुस्न या कमाल है भी तो वो अल्लाह ताला की तरफ से है। यानी कि जब इंसान किसी सीनरी को देखता है, किसी ऐसे बहुत खूबसूरत नज़ारे को देखता है जिसमें पहाड़, झरने, दरख़्त बहुत खूबसूरत-खूबसूरत ना, स्विट्ज़रलैंड की वादियाँ ले लें या जम्मू कश्मीर की वादियाँ ले लें, तो वो कहता है ब्यूटीफुल, वेरी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल, वेरी नाइस, खूबसूरत ना। तो ये जो तारीफ़ की उसने, तो ये अल्लाह की तारीफ़ हुई। किसी इंसान की भी कोई तारीफ़ करता है, तो वो दरअसल किसकी है? तारीफ़ वो अल्लाह की तारीफ़, क्योंकि बनाने वाला कौन है? अल्लाह तबारक तआला, क्योंकि उसी ने हर चीज़ को पैदा किया है। हर चीज़ का असल मुस्तहक़, तारीफ़ का असल मुस्तहक़ सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला है। तो तारीफ़ का असल मुस्तहक़ भी अल्लाह सुब्हाना ताला है। तो ये अल्लाह सुब्हाना ताला का ज़ाती नाम भी है अल-हम्द। और लिल्लाही सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए, रब्बी जो रब है। तो रब अल्लाह के अस्माए हुस्ना में से एक है, जिसके माने ये हैं कि वो हर चीज़ को पैदा करके उसकी ज़रूरियात मुहैया करने और उसकी तकमील तक पहुँचाने वाला है। यानी अल्लाह सुब्हाना तआला ने हर इंसान को पैदा भी किया और यूँ ही नहीं छोड़ दिया। उनको उनकी हिदायत का भी इंतज़ाम किया, उनके खाने-पीने का इंतज़ाम किया, उनकी तकमील तक पहुँचाया, पैदा किया और ज़िंदगी के लिए रहनुमाई की, और फिर मौत तक की जो है अल्लाह सुब्हाना तआला लेके गए, और फिर उसकी मौत के बाद का भी अल्लाह सुब्हाना तआला ने इंतज़ाम किया कि उसके बाद क्या होना है ना। तो ये रब है जिसने हर चीज़ का इंसानों के लिए इंतज़ाम कर दिया। अल आलमीन यानी तमाम जहानों का। तो अल आलमीन आलम की जमा है, जिसके माने होते हैं बहुत सारे जहान। तो हमारे आस-पास तो क्या है, एक ही जहान है। तो आलमीन से मुफस्सिरीन इकराम कहते हैं कि जो एक सदी होती है, एक सदी को भी कहा जाता है, एक आलम है, फिर दूसरी सदी आती है, फिर तीसरी सदी आती है, और जो जनरेशन है वो चेंज होती रहती है, इससे भी आलम मुराद लिया जाता है और आलमीन है। और कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि पूरी जो गैलेक्सी है हमारी, और इसके ज़्यादा भी और भी गैलेक्सियाँ हैं, और न जाने कितने जो गैब की चीज़ें हैं वहाँ पे इंसान और साइंस आज तक पहुँच भी नहीं सकी है, तो हो सकता है वहाँ भी और सारे आलम हों। और फिर आप देखें कि फ़रिश्तों का पूरा एक आलम है अपना, और फिर एक जहान है उनका अपना, फिर जिन्नातों का एक जहान है अपना, फिर समंदर के नीचे जो ज़मीन में रहने वाले नीचे जितने भी हैं, तो इससे पता चलता है कि हमारा जहान की हमारे जो जहान है इस आलम से भी हट के और भी बहुत सारे आलमीन हैं, और अल्लाह तबारक तआला उन सब का रब है। अल्लाह तबारक तआला उन सब का रब है। अर्रहमानिर्रहीम यानी अल्लाह तबारक तआला बहुत रहम करने वाला है। उसकी सिफ़ात क्या है? बहुत रहम करने वाला है। बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला अपने बंदों पे रहम करता है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिफ़ाती नाम हैं। तो रहमान और रहीम अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम हैं। दुनिया में उसकी रहमत हर चीज़ पे छाई हुई है। बिलख़ुसूस यहाँ पे दुनिया में काफ़िरों पर भी उसकी रहमत है और मोमिनों पर भी उसकी रहमत है। लेकिन आख़िरत जब होगी, तो आख़िरत में सिर्फ़ और सिर्फ़ ये रहमत ख़ास सिर्फ़ और सिर्फ़ मोमिनों के लिए होगी। काफ़िरों के लिए नहीं होगी। काफ़िर अल्लाह की रहमत से दूर हो जाएँगे। अर्रहमान अल्लाह सुब्हानहू तआला हैं कि आप देखें कि इंसान किस कदर गुनाह करता है। गुनाह करके अल्लाह तबारक तआला इंसानों को छूट दिए हुए है ना। आपसे या हमसे अगर इंसान कोई भी ऐसा शख्स है जिसके साथ आपने सालों साल आपने मेहनतें की, कोशिशें की, उसकी खिदमत की, या कुछ भी उसको जो सपोर्ट किया, फिर जब वो थोड़ा-सा जो है हो जाता है, अल्लाह ताला उसको दे देता है, या कुछ जो है ऐसे ताकतवर हो जाता है, फिर अगर वो आपसे बदतमीज़ी करता है, या आपसे झगड़ता है या लड़ता है, तो फिर इंसान क्या कहता है, कितना एहसान फ़रामोश है ना। तो हमारा क्या दिल चाहता है कि हम तो इसकी सूरत भी ना देखें, ये एहसान फ़रामोश है ना? बिल्कुल सील नहीं है आँखों में, बिल्कुल इंसान ऐसे फेरा कि इसने देखा तलक नहीं है। तो आप दो देखें कि अल्लाह तबारक तआला के साथ सारे के सारे इंसान यही तो कर रहे हैं ना, खा रहे हैं अल्लाह का, पी रहे हैं अल्लाह का, हर चीज़ अल्लाह से ले रहे हैं, हर चीज़ माँग रहे हैं ना, हर चीज़ दी हुई अल्लाह की है, अक़ल अल्लाह की दी हुई है। अमल जो भी इंसान क़ुव्वत से अपने काम करता है, काम करके जो घर में लाता है, वो भी सब अल्लाह का दिया हुआ है। सब कुछ अल्लाह ने दिया है, उसके बाद फिर क्या करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला से नाफ़रमानी करता है। अल्लाह के जो गैरुल्लाह हैं, उनके साथ अल्लाह को शरीक ठहराता है। कहता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हमसे बहुत दूर हैं, और अल्लाह बहुत बड़े हैं, अल्लाह ताला तक हम नहीं पहुँच सकते हैं, तो अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए हम फ़ला-फ़ला जगह जाते हैं, फ़ला नज़्र नियाज़ कराते हैं, फ़ला औलिया का दामन हम थाम लेते हैं, क्योंकि इनकी अल्लाह सुनेंगे और हमारी नहीं सुनेंगे। फिर आप देखें कि और भी इसी तरह से तमाम जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ कुफ़्र करने वाले लोग हैं, उनका भी यही मानना है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी को भी फ़ौरन सज़ा नहीं दी है, उसको मोहलत दे रहे हैं। गुनाह करने के बाद एक इंसान इतना बड़ा इतना बड़ा-बड़ा गुनाह करता है ना, ज़िना हो करता है, शराब पीता है, और कितने बड़े-बड़े गुनाह करने के बाद भी अल्लाह ताला उसको छोड़े हुए हैं, उनको पकड़ते नहीं हैं, उनको मोहलत दे रखी है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला अर्रहमान है, अर्रहीम है, बहुत मोहब्बत करने वाले हैं।
اور बार बार रहम करने वाले हैं। एक बंदा जो होता है, एक बार तौबा करता है, फिर वो गुनाह कर लेता है, फिर वो तौबा करता है, फिर अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देते हैं, फिर वो गुनाह करता है, फिर वो सच्ची तौबा करता है, फिर अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देते हैं। तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं करते अल्लाह ताला, बार-बार अल्लाह ताला माफ़ करते रहते हैं ना। तो बस जब तौबा का दरवाज़ा तभी बंद होता है जब इंसान के सामने उसकी मौत वाक़ई होती है या क़यामत की बड़ी निशानियाँ वाक़ई हो जाएँगी। तो अल्लाह तबारक तआला इंसानों को बार-बार माफ़ भी करते रहते हैं, बार-बार रहम करने वाले हैं। हम अपने आज जो है इंसान अल्लाह को पहचानता नहीं, इसलिए इंसान इतनी बड़ी-बड़ी मुश्किलात में घिरा हुआ है। अगर अपने रब को पहचान ले तो कोई ताकत नहीं है इंसान को उसके सिरात मुस्तकीम से डगमगा दे। मालिकी यौमिद्दीन, मालिक है यौमिद्दीन का, यानी कि जिस दिन इंसान का हिसाब किताब होगा, इंसान सारे के सारे इंसान अल्लाह तबारक तआला के यहाँ पेश कर दिए जाएँगे। जो आज कर रहा है, उसको बता दिया जाएगा कि तुम ये देखो, ये तुम करके लाए हो अपने काम, और अपने काम का सिला लो, अपने अमाल का सिला लो, और जो तुमने इतनी सारी कोशिशें की, उन सब के सब का हिसाब किताब लो और उन सब का जो जज़ा है वो चखो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला मालिक है उस दिन का, यौमिद्दीन का, यानी कि अद-दीन से मुराद यहाँ पे बदले का दिन है, यानी क़यामत का दिन है यहाँ पे। तो क़यामत के दिन का मालिक होगा। उस दिन कोई भी बादशाह की बादशाहत नहीं चलेगी। कैसा भी बड़ा बादशाह हो, कैसा भी बड़ा गवर्नर हो, सारे के सारे वो मुजरिम बना के लाए जाएँगे अल्लाह के पास, अगर उसने कोई भी नाफ़रमानी के काम किए होंगे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझी से मदद माँगते हैं। तो यहाँ पे इबादत के बारे में बताया गया है, इय्याका, हम सिर्फ़ तेरी इबादत करते हैं ना। इबादत बताया आप लोगों को कि इबादत कैसी है, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह के लिए ख़ालिस हो। तौहीद उलूहियत, तौहीद रुबूबियत, तौहीद इस्म सिफ़ात इस पूरी सूरत में आती है। तो सिर्फ़ अल्लाह की इबादत की जाए, और इबादत के माने क्या हैं? इबादत के माने ही यही हैं, किसी की रज़ा की ख़ातिर इंतहाई तज़ल्ज़ुल और आजिज़ी और इंकिसारी से अल्लाह के आगे झुक जाना, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की रज़ा की खातिर इंतहाई तज़ल्ज़ुल और आजिज़ी से और बिल्कुल कमाल खुशू के साथ इज़हार करना। तो अगर कोई कहे कि हम अल्लाह की इबादत करते हैं और अल्लाह के आगे वो नहीं झुकता है, तो झुकना भी ज़रूरी है, इबादत भी ज़रूरी है, सजदा भी ज़रूरी है, और अल्लाह के आगे उसकी इबादत सख्त ज़रूरी है। और इबादत में क्या है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हमें इस्लाम के 5 अरकान बताए हैं, वो क्या है? वो इबादत है। और इबादत कि लुग़वी माने क्या है? कि इबादत के लिए लुग़वी माने है आजिज़ी और इंसारी, इंसान डाउन टू अर्थ होकर रहे, तकब्बुर नहीं करे। तकब्बुर की किसी ने तो वो रहमत से दूर हुआ। अगर इंसान आजिज़ी और इंसारी के साथ अल्लाह के आगे झुकता रहे, तो ये क्या है? ये भी इबादत है। तकब्बुर ना लाए अपने अंदर। तकब्बुर लाया तो फिर क्या होगा? इंसान की सबसे बड़ी नाकामयाबी है, और इंसान अल्लाह के आगे बस आजिज़ी से झुकता रहे और एक अल्लाह की इबादत करता रहे। इबादत सिर्फ़ सिर्फ़ अल्लाह की करनी है, किसी और को अल्लाह ताला के साथ शरीक नहीं ठहराना है। सिर्फ़ एक अल्लाह की बात माननी चाहिए, सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत करनी है। व इय्याका, और सिर्फ़ हम तेरी नस्तईन, हम मदद चाहते हैं। ना हम तावीज़ गंडों से मदद चाहते हैं, ना हम किसी जादू टोने से मदद चाहते हैं, ना हम किसी पीर वली औलिया के आस्थाने पे जाके मदद चाहते हैं, ना हम किसी और के जो है दरगाहों पे जाके मदद चाहते हैं। ए अल्लाह, सिर्फ़ और सिर्फ़ हम तेरी मदद चाहते हैं। ए अल्लाह, सिर्फ़ हम तेरी मदद चाहते हैं। ये है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का मफ़हूम। सारे के सारे जो लोगों ने दुकानें खोल रखी हैं ना, उन सब का इनकार ही क्या है? व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ़ तेरी मदद चाहते हैं, हमें किसी के आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। पता है आपको कि शिर्क क्या है? कि एक इंसान किसी से आपने मदद तलब की, तो आपको एक बार कहना है, फिर दोबारा अगर वो भूल जाए तो उसको याद दिला देना है। तीसरी बार अगर आपने कहा, तो वो क्या हो जाएगा? वो शिर्क की कैटेगरी में आ जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे अगर जूते का चश्मा भी टूट जाए, जैसे जैसे डोरी कहते हैं ना, या जिसे पैतावर कहते हैं, उसको वो भी अगर टूट जाए, तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह से कहें, अल्लाह से मदद माँग, है ना? आज हमारा क्या रवैया है? आज हम सबसे तो माँगते हैं, लेकिन अल्लाह से मदद नहीं माँगते हैं। सबके पास तो जाते हैं, लेकिन अल्लाह के पास नहीं जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीका था कि वो जब भी उन पे कोई मुश्किल आती थी, वो अल्लाह के आगे झुक जाते थे 2 रकात नमाज़ पढ़ के। सजदे में जाके घंटों दुआएँ माँगते थे सर रख के सजदे में। तो ऐसा हो नहीं सकता। अल्लाह का जो बंदा है और अल्लाह के जो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की मदद चाहता है, और अल्लाह ना सुने, और अगर ठीक है, नहीं भी सुन रहा है, तो हो सकता है इसमें आपकी बड़ी आज़माइश है, एक बड़ी आज़माइश है। आपको आज़माया जा रहा है, आपको चेक किया जा रहा है। लेकिन कभी भी अपने जो रास्ते से है, डगमगाना नहीं इंसान को। हमेशा-हमेशा इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ़ वइय्याक नस्तईन करना है। सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह से मदद चाहना है, और किसी से मदद नहीं चाहनी चाहिए इंसान को। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह सुब्हानहू तआला से सीधी राह की जो है दुआ है माँगी जा रही है। इहदिना हिदायत से है, हिदायत के माने कई हैं, रास्ते की तरफ रहनुमाई करना है,
پھر راستے کی طرف چلا بھی دینا ہے اور منزل مقصود تک پہنچا بھی دینا ہے، یعنی ہماری جو ہے رہنمائی کریے صراط مستقیم کی طرف۔ صراط مانے جو راستہ ہوتا ہے، راستے تو اس دنیا میں بہت سارے ہیں نا، آپ خود دیکھیں کہ اس دنیا میں جو راستے ہیں بھرے پڑے ہیں، آپ چاہے ظاہری بھی دیکھ لیں اور آپ چاہے جو ہے ایسے بھی دیکھ لیں، تو راستے آپ اپنے اپنے دروازہ کھولیں گے تو کتنے راستے ہیں، ڈھیروں ڈھیر راستے ہیں، لیکن آپ کو جہاں جانا ہوتا ہے آپ اسی راستے کو سلیکٹ کرتے ہیں، اسی راستے پہ جاتے ہیں، وہی جہاں پہ آپ کی منزل ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھر سے نکلیں گے تو ڈھیروں ڈھیر راستے ہیں، جیسے ایک جلیبی یا چھنی کی طرح ڈھیروں ڈھیر راستے ہیں، لیکن آپ کدھر گئے؟ جہاں آپ کا منزل مقصود تھی آپ ادھر گئے، جدھر آپ کو جانا تھا۔ جیسے آپ اپنے گھر سے اپنے آفس کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کا آفس آپ کی منزل ہے، سیدھے آپ وہیں گئے، کوئی اور راستہ آپ نے نہیں چنا۔ پھر اگر آپ اپنے گھر سے نکل رہے ہیں تو آپ کے راستے کا جو منزل ہے وہ ہو سکتا ہے آپ کی امی کا گھر ہو یا بھائی کا گھر ہو یا جو ہے والدین کا گھر ہو، جو بھی گھر ہو، آپ جس گھر میں جا رہے ہیں وہ آپ کی کیا ہے؟ منزل ہے۔ پھر راستے بہت سارے ہیں، ادھر آپ نہیں گئے، تو وہ جو راستہ ہے، جو یہاں پہ جو راستہ ہے، جو یہاں پہ جس راستے کی بات کی جا رہی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، یہ اللہ کے راستے کی بات کی جا رہی ہے۔ تو راستے تو بہت سارے ہیں اس دنیا میں، 300 راستے ہیں، ان 300 راستوں کا انکار کر کے توحید پہ ڈٹ کر آپ کو اللہ کی طرف آنا ہے۔ یہ ہدایت کا راستہ ہی کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے، جو سیدھا ہے، جو بالکل صاف ہے، وہ راستہ جس پر چل کر انسان منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہے، یعنی منزل مقصود ایک انسان، ایک مومن کی کیا ہوگی؟ جنت ہے۔ تو ہم راستے پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے کہ ہم اللہ سے دعائیں مانگے کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہدایت فرمائیے، ہم سیدھے راستے کی طرف آئیں۔ اور سیدھا راستہ کیا ہے؟ ایک مومن کا اس دنیا میں راستے تو بہت سارے ہیں، تو ہدایت کا راستہ کیا ہے؟ وہ راستہ جو قرآن اور سنت کا راستہ ہے، وہ راستہ جو جنت کی طرف لے کے جاتا ہے، وہ راستہ جو اللہ کی طرف جاتا ہے، وہ راستہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاتا ہے، وہ راستہ جو صحابہ کی طرف جاتا ہے، وہ راستہ جو قرآن اور سنت کی طرف جاتا ہے۔ تو یہ راستہ درست راستہ ہے، اور اس کے علاوہ جو بھی راستے ہیں وہ سارے کیا ہیں؟ ٹیڑھے راستے ہیں۔ قرآن اور سنت کا راستہ، قرآن اور حدیث کا راستہ سب سے سیدھا راستہ ہے۔ اس راستے کی انسان کو ہدایت مانگنی چاہیے، اور ہدایت بہت ضروری ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہر نماز میں انسان یہی دعا مانگتا ہے نا، اور دیکھیں مرتے دم تک انسان کو ہدایت مانگتے ہی رہنا ہے، مانگتے چلے جانا ہے، اور ہدایت انسان کے لیے سخت ضروری ہے جب تک وہ زندہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت مانگنے پر کہا ہے کہ آپ لوگ مانگے ہدایت، اور اسی لیے ہر نماز میں ایک مومن سورہ فاتحہ پڑھتا ہے۔ تو ہم لوگ ہر نماز میں سورہ فاتحہ اسی لیے پڑھتے ہیں کیونکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہدایت مانگتے ہیں اور اس پر جمے رہنے کی بھی دعائیں کرتے ہیں۔ اگر انسان کو دن رات ہدایت طلب کرنے کی ضرورت نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کی رہنمائی نہیں فرماتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ رہنمائی فرمائی ہی اسی لیے ہے کہ انسان کو ہر لمحے، ہر گھڑی اس کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہدایت پر ثابت قدم رکھے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم ہدایت طلب کرتے رہیں، مانگتے رہیں، ایک بار مانگ کے ہمیں خاموشی سے نہیں بیٹھنا ہے، اور بالکل اللہ سے مانگتے رہنا ہے، مانگتے رہنا جب تک ہم زندہ ہیں، جب تک ہم زندہ ہیں تو اللہ سے ہمیں ہدایت مانگتی چلی جانی ہے، جب تک ہم وہاں پر پہنچ نہیں جاتے ہیں۔ ہمارا منزل کیا ہے؟ ایک انسان، ایک مومن اور ایک ایمان والے کی منزل کیا ہے؟ جنت ہے۔ تو دنیا میں جب تک زندہ ہے اس راستے کی ہدایت ہمیں مانگتے چلے جانے ہیں۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی لدینک ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة۔ تو یہ سب دعائیں ہیں، یہ سب پڑھیے، اور یہ اہدنا الصراط المستقیم بھی دعا اپنی دعاؤں میں شامل کیجیے، کیونکہ یہ بہت خوبصورت دعا ہے۔ پھر آیت دیکھیں، آیت نمبر 7 ہے، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو راستہ بتا دیا گیا، ڈسکرپشن دے دیا گیا کہ راستہ مانگنا ہے، کن لوگوں کا راستہ مانگنا ہے؟ ان لوگوں کا راستہ مانگنا ہے جن پر چل کے جو لوگ ہیں ان کو جو سرٹیفکیٹ مل گیا، جو کامیاب ہو گئے۔ سورہ نساء آیت نمبر 69 اور 70 میں آتا ہے، من يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما۔ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں وہ قیامت کے روز ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے بڑا فضل کیا، یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور نیک لوگ، ان لوگوں کی رفاقت، ان کو رفاقت بہت ہی خوب ہے۔ تو یہ اللہ کا فضل ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے۔ تو یہ ہے انعمت علیہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انعام کیا، یہ ہے انعام یافتہ لوگ، جس کی دلیل ہمیں سورہ نساء کی آیت نمبر 69 اور 70 میں ملتی ہے۔ تو یہ لوگ کیا ہو گئے؟ کامیاب ہو گئے، جن کے کامیابی کی مثال اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دی ہے۔ تو صدیقین، شہداء، صالحین اور انبیاء یہ سب کامیاب ہیں۔ تو ہمیں بھی یہی دعا کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما دے۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین، یعنی کہ جو غیر المغضوبی سے مراد یہاں پر یہود ہیں،
غیر المغضوبی یعنی یہود ہیں، اور ضالین سے مراد نصارہ یعنی کہ عیسائی ہیں۔ غیر المغضوبی یہود یعنی جیوز یعنی بنی اسرائیل، اور ضالین یعنی کہ نصارہ یعنی کہ کرسچن۔ تو جو یہود ہیں، یہود کی سب سے بڑی گمراہی یہی تھی کہ وہ جانتے بوجھتے صحیح راستے پر نہیں چلتے تھے، آیات الہی میں تحریف کرتے اور بہانے بناتے اور اس سے گریز کرنے سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ انہوں نے یہود نے کیا کیا تھا؟ حضرت عزیر علیہ السلام کو ابن اللہ کہا، کہ اللہ کا بیٹے ہیں یہ، عزیر علیہ السلام کو، اور اپنے جو علماء تھے اور ان کے جو عالم تھے ان کو انہوں نے حلال اور حرام کے لیے ان کو کہا تھا کہ آپ کہیں اور ہم مانیں گے، یعنی کہ ان کو حلال اور حرام کا جو ایک وہ حق ہوتا ہے انہوں نے وہ دے دیا تھا اپنے عالموں کو، جبکہ حلال اور حرام کا جو حق ہے وہ صرف اور صرف اللہ کا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کا نہیں ہے۔ لیکن وہ غیر المغضوبی میں تھے نا، تو انہوں نے اپنے عالموں اور احبار اور رہبان کو حلال اور حرام کرنے کے لیے انہوں نے سلیکٹ کر لیا تھا۔ بس ان کے جو علماء انہوں نے کہہ دیا یہ چیز حلال ہے تو وہ حلال جانتے تھے، حالانکہ وہ اللہ کیا وہ حلال نہیں ہوتی تھی۔ پھر اسی طرح سے جب وہ کچھ کہہ دیتے تھے کہ وہ حرام ہے تو وہ جیوز کیا کہتے تھے کہ بس وہ حرام ہے، لیکن حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اسے حرام نہیں کیا تھا۔ تو اس طرح سے یہ غیر المغضوبی میں آ گئے۔ اور نصارہ کی سب سے بڑی غلطی تھی یہ کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بارے میں غلو کیا۔ غلو کیا ہوتا ہے؟ کسی کو اس کے حق سے اوپر کر دینا یا نیچے کر دینا غلو کہلاتا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے؟ انبیاء تھے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کیا تھے؟ انبیاء تھے، لیکن نصارہ نے کیا کیا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا کہہ دیا۔ اتنا زیادہ ان کے بارے میں تعریف اور تعریف اور تعریف کرتے کرتے ان کو اللہ کا بیٹا تجویز کر دیا۔ تو یہ کیا کیا؟ انہوں نے غلو کر دیا۔ تو اس میں بھی ان کے 3 گروپ تھے، ایک کہتا ہے کہ اللہ اور بیٹا اور بنی اسرائیل سوری جو ان کے جو اسرائیل علیہ السلام ہیں، یعنی کہ اس طرح سے ان کے بھی 3 گروپ ہیں۔ پھر مریم اسرائیل جو جبریل علیہ السلام ہے، مریم علیہ السلام، جبریل علیہ السلام نعوذ باللہ، اور عیسیٰ علیہ السلام، اس طرح سے ایک ڈویژن وہ کرتا ہے۔ اس طرح سے ان کے بھی 3 گروپ ہیں، ثلاثہ ان کے یہاں، ثالث ثلاثہ، اس طرح سے ان کے یہاں بھی آپس میں بھی وہ خود کنفیوز ہو گئے۔ وہ ضالین تھے نا، انہوں نے کیا کیا؟ وہ گمراہ ہو گئے، وہ بھٹک گئے، اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بے انتہا غلو کیا، یعنی کہ اپنے انبیاء کو اتنا زیادہ ان کو زیادہ، جب وہ زندہ تھے تب تو ان کی بات نہیں مانی، تقریباً 100-200 سال کے بعد ان کے اندر بڑی گمراہی پھیلی، اور بڑی گمراہی جب پھیلی تو ان کے ایک گروہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اتنا زیادہ رتبے، اتنے زیادہ درجے دیے، یعنی جو وہ پیغام لے کر آئے تھے توحید کا، وہ تو انہوں نے کنارے کر دیا اور خود عیسیٰ علیہ السلام کی پرستش کرنے لگ گئے۔ اس طرح سے وہ بھٹکے ہوئے ہو گئے، گمراہ لوگ ہو گئے۔ تو یہاں پہ ہر مومن، ہر انسان ان سے بچنے کی دعائیں کرتا ہے، اے اللہ تعالیٰ ہمیں نہ یہود بنانا، اے اللہ تعالیٰ نہ ہمیں عیسائی بنانا۔ لیکن آج آپ دیکھیے، آج امت مسلمہ کہاں جا رہی ہے؟ نہ انسانوں نے، نہ مسلمانوں نے، تو مسلمان ہی کہیں گے، تو انسان تو بہت ہی ہے دنیا میں، خاص کر کے مومن جو ہوتا ہے، تو مومن تو صرف ہے کس کی طرح بننا چاہتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح، صحابہ کی طرح۔ لیکن آج جو مسلمان ہیں وہ ان کے رول ماڈل کیا ہے؟ یہود ہے اور نصارہ ہے۔ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ماڈرن ہیں، ہم بہت زیادہ لبرل ہیں، ہم بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ، آپ خوب پڑھائی کیجئے، خوب ایجوکیشن حاصل کیجئے، لیکن اللہ کی حدود کے اندر رہ کے آپ کیجئے۔ ویل ایجوکیٹڈ ہو ٹھیک ہے، لیکن اللہ کے نافرمان نہ ہو۔ ایجوکیشن حاصل کرنا کوئی برا نہیں ہے، لیکن اللہ کی جہاں حدوں کو پامال کیا جاتا ہے تو وہیں سے ہی کیا ہوتا ہے؟ نافرمانی اور فسق شروع ہو جاتی ہے۔ تو جیوز اور نصارہ کیا ہوئے؟ انہوں نے اللہ کی حدوں کو پار کر دیا، کراس کر دیا، اور اللہ کی حدوں کو توڑ دیا تھا۔ آج کا مسلمان بالکل انہی کے کلچر اپناتا ہے نا، ہیلووین اپناتا ہے، کرسچن میں جو ان کے یہاں جو کرسمس آ رہا ہے، آپ کرسمس دیکھیے سارے مسلمان سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور پھر اپریل فول مناتے ہیں، پھر ان کے جو کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا ان کا جو کلچر ہے وہ اپناتے ہیں، ان کا کلچر اپناتے ہیں۔ مسلمان کو تو چاہیے کہ وہ اپنے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کا کلچر اپنائیں، ان کی اپنے بچوں کو ان کی تربیت دیں۔ صحابہ نے جیسا کیا، جو رول ماڈل تھے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ہم سب کے رول ماڈل تھے، اور صحابہ ان کے اسٹوڈنٹ تھے۔ انہوں نے جو بھی سیکھا جبریل علیہ السلام سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ اپنے صحابہ کو سکھا کے گئے۔ تو صحابہ سے بھی جو بات پتہ چلتی ہے تو ہمیں وہ کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو اگر انسان جو یہود یا نصارہ، جیوز اور کرسچن کو فالو کرے گا تو پھر کیا ہے؟ یہاں بتا دیا گیا کامیاب کون ہے، ناکامیاب کون ہے۔ جو بھی ان کے جو زندگی گزارے گا ان کے جیسی، اور ان کے جیسے اپنی زندگیوں میں عمل کرے گا، تو یہ غیر المغضوبی علیہم ولا الضالین میں آ جائیں گے۔ برتھ ڈے منائیں گے، اور جو ہے اینیورسریز منائیں گے نا، یہ سب کدھر سے کلچر آیا؟
कहाँ से कल्चर आया? उठाइए हिस्ट्री, पढ़िए हिस्ट्री, किधर से कल्चर आया? कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबा ने कभी एनिवर्सरीज़ मनाई, बर्थडे मनाया? जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इब्राहीम अलैहि सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे, मूसा अलैहि सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे, ईसा अलैहि सलाम से बहुत चाहते थे, आदम अलैहि सलाम को बहुत मोहब्बत करते थे। कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसा अलैहि सलाम, मूसा अलैहि सलाम, नूह अलैहि सलाम, आदम अलैहि सलाम किसी का भी बर्थडे नहीं सेलिब्रेट किया। हिस्ट्री उठाइए और देखिए ये बर्थडे कहाँ से आया? ये क्रिश्चियन का त्योहार है। जब ईसा अलैहि सलाम के बाद इनमें बिगाड़ आया तो 100-200 साल के बाद इन्होंने ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा कहा और फिर उन्हीं की एनिवर्सरी मना के ये केक काटने लगे। फिर इनके यहाँ बर्थडे जो एनिवर्सरीज़ और जो है क्रिश्चियन यानी कि जो बड़ा दिन होता है, क्रिसमस डे उसमें भी ये केक सेलिब्रेट करते हैं। केक इनका जैसे हमारे यहाँ सिवैयाँ हम लोग बनाते हैं, उनके यहाँ उनका जो है केक होता है। लेकिन आज अफ़सोस की बात है, आज उम्मत मुस्लिमा का भी यही कल्चर आ गया है। शादियाँ होंगी तो केक आता है मोमिनों के यहाँ, मांझा होता है तो केक आता है, कोई भी काम होता है तो केक पहले आ जाता है। ठीक है, केक खाना मना नहीं है, खुशियों में लाना ही क्यों ज़रूरी है? खुशी के मौके पे आप खजूर भी तो खा सकते हैं, खुशी के मौके पे तो आप सेवई भी बना सकते हैं ना। खुशी बना के क्या ज़ाहिर करना चाहते हैं कि आप एक क्रिश्चियन की पैरवी कर रहे हैं, तो दरअसल क्या है, ये सबसे बड़ी नाकामयाबी है, सबसे बड़ी नाकामयाबी है क्योंकि ये गैरिल मग़दूबी अलैहिम में आते हैं, द्वालीन में है, क्रिश्चियन द्वालीन में है और ज्यूज़ ज्यूज़ के भी उठा के देखिए कि इनका अपना कल्चर क्या है, इनका अपना कल्चर क्या है, वो आज उम्मत मुस्लिमा उसको फ़ॉलो कर रही है। उसको बुरा नहीं समझती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से बहुत-बहुत दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हमको और आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के पैरोकार यानी पैरवी करने वाला बना दे। और जो हमारे सबसे बड़े उसवा-ए हसना हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनके सच्चे पैरोकार बना दे। और इन तमाम जो ज्यूज़ हैं, नसारा हैं, इन सब के अमल से और इन सब के कल्चर से हम सबको बचाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। रब्बना तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलाम। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम।